बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, यमन ने बहुत बड़ा तबाहकुन हमला कर दिया है। एक ऐसा हमला जिसने पूरे इसराइल को हिला दिया है। अहम तरीन शहर पर नाज़रीन अचानक अंधेरा छा गया, जबकि आसमान पर नजर आने वाले 5 ऑब्जेक्ट्स ने इसराइलियों को हजारों की तादाद में जो अंडरग्राउंड उनके पनाहगाहें हैं वहां पर छुपा दिया। और उसके बाद नाज़रीन हालात क्या हुए, एमरजेंसीज नाफिज हो गई हैं पूरे इसराइल के अंदर। और इसके अलावा नाज़रीन हीफा और अपर गलीली का इलाका, इसके बाद नाज़रीन जो ख़ास तौर पर इनके अहम तरीन इलाके तेल अवीव समेत खाली होना शुरू हो गए। इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे इन व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मौजूद है हमारे दूसरे चैनल का, उसको काइंडली ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। आपकी मोहब्बत की, आपकी चाहत की ज़रूरत है। चैनल के साथ कुछ मसाइल हैं और कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा ताकि चैनल की रीच बेहतर हो और आपसे राबिते का सिलसिला इसी तरह बरकरार रह सके। नाज़रीन, इस वक्त मशरक़ वुस्ता के अंदर ख़ास तौर पर इसराइल जो है वो स्टेट ऑफ अलर्ट जो है वो बन चुकी है, क्योंकि यमन के ऊपर हमला करने के बाद एक लम्हा भी ऐसा नहीं है कि जब इसराइल का जो दिफा है वो एक सेकंड के लिए भी चूका हो। लेकिन इसके बावजूद इलाद पोर्ट के ऊपर बैलिस्टिक मिसाइलों का हमला हुआ और उसके बाद नाज़रीन जो हिजबुल्लाह है उनकी जानिब से अटैक्स हो रहे हैं, बड़ी तादाद में अटैक्स हो रहे हैं और इसराइल को नाकाबिले तलाफी नुकसान उठाना पड़ रहा है। नाज़रीन, पूरी रात इसराइल जो है वो उसके जंगी तैयारे मूव करते रहे, पूरी रात जो है वो हाई अलर्ट रहे। और उसके बाद नाज़रीन वेस्ट बैंक के इलाके में कुछ गैर मामूली तौर पर मिलिट्री जो उनके एरोप्लेन्स हैं, उनके मिलिट्री प्लेन्स की जो है वो आमदोरफ्त बहुत ज़्यादा रही है। इससे ये साबित हो रहा है, जिस तरह से कल इन्होंने एक अहम तरीन मीटिंग के अंदर फैसला किया था कि वेस्ट बैंक के इलाके में फ़ौज को उतारना है, तो इससे जो है वो वेस्ट बैंक के इलाके के अंदर बड़ी तादाद में फौज को मुंतकिल किया जा रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये सारा कुछ तो इनके मामला चल रहे हैं, लेकिन यमन का खौफ इस कदर इनके सर पे सवार हो चुका है नाज़रीन कि तेल अवीव जिसको डिक्लेयर किया है यमन ने, उन्होंने कहा ये वार जोन है। तमाम जो सेटलर्स हैं उनको हम बता दें कि इस इलाके को जल्द खाली करें, हम इन पे बड़े तबाहकुन हमले करने वाले हैं। नाज़रीन, उसके बाद इनको इतना ज़्यादा इसराइल पे यकीन नहीं है जितना उनको यमन पे है कि यमन ने कहा है तो वो हमले करेंगे। तो अब नाज़रीन जो ये इलाके खाली होना शुरू हो गए, जिसमें नाज़रीन गोलान हाइट्स का एरिया है वहाँ से लोगों ने निकलना शुरू कर दिया है। हिफा का जो इलाका है वहाँ से निकलना शुरू कर दिया, क्योंकि उन्होंने कहा था कि हम ऑयल रिफाइनरी समेत इनके अहम तरीन इलाकों को हिट करेंगे। तो नाज़रीन उसके बाद यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि गोशदान का इलाका, जिसमें मैंने मुसलसल आपको आगाह किया है कि एक बड़ा अहम तरीन इलाका है, ये नाज़रीन जो जाफा का एरिया है उसके बिल्कुल साथ है और तेल अवीव के साथ है। तो इसमें नाज़रीन क्या हुआ है कि अचानक अंधेरा छा गया और ब्लैकआउट कर दिया गया। उसकी वजह क्या बताई जा रही है? बताया जा रहा है कि कुछ बड़ा साइबर अटैक हुआ है, जिसके बाद नाज़रीन वहाँ पे जो बिजली है उसकी मुअत्तली रही और उसके बाद वहाँ पे जो हमले के सायरन है वो भी बजना शुरू हो गए। और अभी तक उसकी मुकम्मल तौर पे जो सूरत हाल है वो क्लियर सामने नहीं आई कि मामलात इस वक्त क्या चल रहे हैं, लेकिन जो हमारे पास मौजूदा रिपोर्ट्स हैं उसमें पता चला है कि वहाँ पे एक अटैक हुआ है और उस हमले के बाद वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग जो है वो ज़ख्मी भी हुए हैं, जिसकी वजह से एम्बुलेंसेस की आवाज़ें सुनी जा सकती हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि गोशदान का एरिया चूँकि इस हवाले से बड़ा अहम है कि वहाँ पे अहम तरीन तनसीबात हैं, सिविलियन तनसीबात हैं, तेल की हैं, गैस की हैं और उसके बाद जो वाटर सप्लाई पूरे इसराइल के अंदर की जाती है वो वहाँ से होती है और इसके बाद असलहा खाने उनके वहाँ पे मौजूद हैं। तो मजमूई तौर पे देखा जाए तो बड़ी अहम तरीन लोकेशन है जिसके ऊपर ये अटैक किया गया है। नाज़रीन, दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि इस वक्त इसराइली जो आसमान है उस पर अचानक जो सफ़ेद रोशनी के 5 निशानात देखे गए, जिसके बाद इसराइलियों के होश उड़ गए और उन्होंने जो लाखों की तादाद में लोग बाहर थे उन्होंने फौरी तौर पर उन्होंने वहाँ पे बनाए हुए हैं जैसे टर्मिनल्स होते हैं इसी टाइप के, उन्होंने अंडरग्राउंड बनाए होते हैं कि जिससे वो हमलों से बच सके। जैसे ही सायरन बजते हैं कि सारे के सारे गाड़ियाँ जहाँ पे खड़ी हैं वो गाड़ियाँ वहाँ पे पार्क करते हैं और फौरी तौर पे वो भाग कर
جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ چلے جاتے ہیں تاکہ اس میزائل حملے سے بچا جا سکے. تو یہ ایک روٹین پریکٹس ہوتی ہے اسرائیل کے اندر. تو ناظرین جیسے ہی سائرن بجے ان آبجیکٹس کو دیکھنے کے بعد کہ یہ تو ممکنہ طور پہ جو روشنی نظر آ رہی ہے آسمان کے اوپر یہ ممکنہ طور پہ یمن کے ڈرونز ہو سکتے ہیں, جس کے بعد اسرائیل میں کوہرام مچ گیا. ناظرین تل اویو کے ہزاروں کی تعداد میں لوگ جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ جو پناہ گاہیں ہیں وہاں گھس گئے. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ خطرے کے سائرن بجنا شروع ہو گئے, اور اس کے بعد ناظرین یہ ہوا کہ ہاسپٹلز اور اس کے بعد فائر بریگیڈ جو ہیں ان کے کریو ممبرز کو ہائی الرٹ کر دیا, سٹینڈ بائی کر دیا کہ فوری طور پہ آپ کی ضرورت پڑ سکتی ہے. تو اس کے ساتھ ہی ناظرین جو ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کو ایکٹیو کیا گیا. لیکن ناظرین بعد میں پتہ یہ چلا کہ آسمان پہ جو روشنی سی نظر آ رہی تھی وہ 5 پرندے تھے سفید رنگ کے جو کہ وہاں سے اڑتے ہوئے جا رہے تھے. تو آپ نفسیاتی طور پہ ذرا دیکھیے اسرائیل کی حالت یہ ہو چکی ہے یمن کے حملوں کے اعلان کے بعد کہ وہ ایک لمحہ بھی چین کی نیند نہیں سو پا رہے, اور اسے ہی کہتے ہیں کہ خوف کے سائے کے اندر جینا, جس میں آپ جو ہے وہ ایک لمحہ بھی پرسکون نہیں ہو پاتے ہیں. تو ناظرین ان پرندوں کو دیکھ کر ان کی اتنی ہوش اڑے کہ پورے کا پورا تل اویو جو ہے بند ہو گیا, ہر چیز جو ہے وہ کلوز کر دی گئی. تو اس سے آپ دیکھیں کہ یمن ایک سائیکولوجیکل وارفیئر کا جو ہتھیار ہے وہ استعمال کر رہا ہے. اسرائیل پہ پہلا حملہ بھی کر دیا. اسرائیل کو یہ بھی پتا ہے کہ ان کے اندر اتنی کیپیبلٹی موجود ہے کہ وہ ہماری ٹیریٹری کے اندر جہاں پہ چاہتے ہیں وہ اٹیک کر سکتے ہیں. جو انہوں نے کہا ہے کہ تل اویو پہ اٹیک کریں گے تو وہ کریں گے. تو ایک طرف ان کو یہ خوف ہے, جبکہ دوسری جانب ناظرین اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کو کتنا یقین ہے کہ اسلامی مزاحمت جو ہے جو کہتی ہے وہ کر کے دکھاتی ہے. اب ناظرین ہو یہ رہا ہے کہ جو صورتحال ہے وہ اس وقت اسرائیلی جو ملک ہے پورے کا پورا وہ ہائی الرٹ پہ ہے, اور جو نیتن یاہو ہے ناظرین اب وہ جا رہا ہے امریکہ, اور امریکہ اس کے جانے سے پہلے ہی بڑی تعداد میں جو بن گوریان ایئرپورٹ ہے جہاں سے اس نے موو کرنا تھا وہاں پہ ناظرین جو بڑی تعداد میں لوگ اکٹھے ہوئے اور نعرے بازی ہوئی ہے, اور اس میں جو ہے وہ جنگی قیدیوں کی واپسی کے حوالے سے مطالبہ کیا جا رہا ہے, اور ساتھ ہی اسرائیلی حکومت کے خلاف نعرے لگائے جا رہے ہیں. ناظرین اس وقت اسرائیلی حکومت شدید دباؤ کا شکار ہے. جو بائیڈن اس وقت آپ کو پتا ہے کہ صدارتی دور سے باہر نکل چکے ہیں. دوسری جانب آنے والے ممکنہ طور پہ جو ٹرمپ ہے, ٹرمپ بظاہر تو یہ کہہ رہا ہے اپنے ایجنڈے کے اندر جی کہ میں فون کروں گا تو جنگیں بند کروا دوں گا, لیکن دوسری جانب وہ اسلامی مزاحمت کو بھی چیلنج کر رہا ہے. کل اس نے اپنی ایک تقریر کے اندر کہا کہ یہ جو دنیا کی جنگ ہے, یہ جو روس اور یوکرائن کی جنگ ہے, یہ میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی, لیکن جو اسلامی ایکسٹریمزم ہے, جو اسلامی یعنی جہاد کی طاقت سے اتنا خوف زدہ ہے, اس نے کہا کہ یہ جو بڑھتا جا رہا ہے تو یہ ہمارے لیے بہت زیادہ خوفناک ہو سکتا ہے. اس وجہ سے اس نے کہا کہ میرے آتے ہی سب سے پہلا جو کام میں نے یہی کرنا ہے کہ یہ جو اسلامی ممالک یا پھر اسلامی ایکسٹریمزم ہے یا پھر جو دہشت گردی اس کو ہم نے کنٹرول کرنا. حالانکہ ناظرین کس کو نہیں پتا, خود یہ کہہ چکا ہے جی کہ ہم تقریباً ٹریلینز آف ڈالر کم از کم ہم نے 8 ٹریلین ڈالر ایسی جنگوں پہ خرچ کیا ہے جو جنگیں بنتی نہیں تھی. ہم نے عراق کے اوپر حملہ کیا, ہم نے افغانستان کے اوپر حملہ کیا, ہم نے یہ کیا وہ کیا. خود یہ مان رہا ہے کہ امریکہ دہشت گرد ہے, اور خود جو ہے یہ کہہ رہا ہے جی کہ اس اسلامک ایکسٹریمزم ہے. تو ناظرین ان کی جو بات ہے اس کو ایک آپ یہ نہ سمجھے کہ یہ آئے گا تو اس کے بعد کچھ اچھے حالات ہوں گے. ابھی سے دھمکیاں دینے شروع کر دی ہیں. بہرحال اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ جو ٹرمپ آتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے. پورا زور تو اس وقت امریکہ لگا چکا ہے. جو ان کی کیپیسٹی کے اندر تھا, جو کچھ یہ کر سکتے تھے یہ انہوں نے کیا ہے. غزہ کے 1.5 لاکھ لوگوں کا قاتل ناظرین جو بائیڈن ہے, امریکی حکومت ہے, ایک امریکی صدر ہے, جو بھی آتا ہے وہ اسرائیل کے انڈر ہی کام کرتا ہے. کل ناظرین یہ ہوا ہے کہ امریکہ کی ایک خاتون تھی اور ایک مرد تھا جس کو جو اسرائیلی سیٹلرز ہیں انہوں نے وہاں پہ جو کام کر رہے تھے آزادانہ طور پہ, کچھ ایکٹیوسٹ ہیں وہ کام کرتے ہیں, تو انہوں نے زد و کوب کیا اور مارا. اور ناظرین اگر کسی اور ملک کے اندر ہوتا تو شاید ابھی تک امریکہ پتہ نہیں کتنا بڑا ایکشن لے چکا ہوتا, لیکن امریکن خاتون اور مرد جو ہے اسے زد و کوب کیا گیا, اسے شدید ترین مارا گیا. انہوں نے اپنے پاسپورٹ دکھائے کہ ہم امریکنز ہیں, لیکن اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ امریکہ جو ہے وہ ہمارے ہی اشاروں پہ چلتا ہے. تو ناظرین اس سے ایک بات تو واضح ہو گئی ہے کہ اسرائیل جو ہے اس کو مکمل طور پہ سپورٹ ہر وہ امریکن پریزیڈنٹ کرے گا جس نے بھی اقتدار کے اندر آنا ہے. لہٰذا اس سے کوئی بھی کسی قسم کی امیدیں باندھنا بالکل فضول ہے. ہاں البتہ جو طاقت جہاد کی ہے اس نے اسرائیل کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کیا تھا. اسی جو بائیڈن نے اپنی فوج کو نکلوانے کے لیے پاکستان سے رابطہ کیا تھا, اور اسی ٹرمپ نے پاکستان کی مدد سے
दोहा के अंदर जो मुज़ाकरात हुए थे वहाँ से अपनी फ़ौज को अफ़गानिस्तान से निकाला था, तो ये अफ़गानिस्तान से ज़्यादा मुश्किल टेरिटरी है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो अंडरग्राउंड चीज़ें होती हैं ना, उनका कोई पता नहीं चलता। अभी तक आप अंदाज़ा लगाएं कि 10वां महीना जारी हो गया, लेकिन इसराइल को कुछ समझ नहीं आ रही कि उसके साथ क्या हो रहा है। अमेरिका को कोई समझ नहीं आ रही, तो ट्रंप ने आगे क्या कर लेना है, क्या उखाड़ लेना है, ये कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आता कौन है और जाता कौन है। पॉलिसीज़ वही रहती हैं, इनकी जानिब से वो सारी जारी रहेंगी। लेकिन नाज़रीन, जो इस्लामी मुज़ाहमत है वो इतनी ज़्यादा मज़बूत हो चुकी है, और अब उसके बाद जो इंटरनेशनल ताकतें उनके साथ मिल गई हैं, वो अब इसराइल और अमेरिका के लिए एक बड़ा डरावना ख्वाब बन चुका है। नाज़रीन, इस तमाम सूरत हाल के बारे में आपका क्या कहना है? कमेंट सेक्शन में अपने ख़यालात का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। इंशाअल्लाह बहुत जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह वारिस।